सामेइन, वेलकम टू माय चैनल वॉइस ऑफ मोना। हमारी आज की स्टोरी का नाम है तलाश सुकून। माफिया बिन माँ बाप की बच्ची थी। उसे चच्ची ने पाला था। उसने बहुत तकलीफ़ें देखी। हर किसी की डांट फटकार सह सह कर वो बड़ी हो गई। चच्ची ने उसकी शादी अपने बेटे जिब्रान से कर दी। जिब्रान एक उबाश इंसान था। मुस्तकिल कोई काम नहीं करता था, औरतों के पीछे भागता रहता, आए दिन झगड़े होते। माफिया चुप रहती। माफिया की चच्ची लोगों के घरों में काम करती थी। जिब्रान भी माँ के साथ चला जाता। एक दिन जिनके यहाँ वो काम करते थे उनके यहाँ चोरी हो गई। उन्होंने पुलिस बुलवाकर जिब्रान की पूरी फैमिली को उठवा लिया। माफिया भी साथ थी। उन्होंने उन्हें बहुत मारा। बड़ी मुश्किल से वो लोग जान छुड़वा कर आए। माफिया काफी दिन बीमार रही। मार की वजह से वो चल फिर भी नहीं पा रही थी। फिर वो सही हुई तो उसने अपनी खाला से बात की। उसने माफिया को बोला, तुम मेरे साथ अस्पताल में जॉब कर लो। माफिया ने कहा, मैं तैयार हूँ। फिर उनकी कोशिश से उसकी जॉब लग गई। जिब्रान खुश था। माफिया के यहाँ पहली बेटी पैदा हुई जो उसकी चच्ची संभाल रही थी। वो जॉब पे जाती थी, सारा घर वो चलाती। जिब्रान मुस्तकिल कोई काम नहीं करता था और अब तो बिल्कुल काम छोड़कर बैठ गया था। उसे पता था माफिया पैसे कमाने लग गई है तो वो चलाएगी घर। इसी तरह वक्त गुजर रहा था। जिब्रान और उसकी माँ माफिया के साथ अच्छा सलूक नहीं करते थे। उसे दबाकर रखा हुआ था। फिर उसके यहाँ जुड़वा बच्चे हुए, एक बेटी और एक बेटा। 1 महीने की छुट्टी लेकर माफिया घर पर थी। अब उसकी जॉब परमानेंट हो चुकी थी। उसे भी पे छुट्टी मिली थी। वक्त गुजरते पता ही नहीं चला। बच्चे उसकी सास संभाल रही थी। बच्चे बड़े हो रहे थे। वो जॉब कर रही थी। वो गवर्नमेंट मुलाजिम थी। बहुत सी सहूलतें उसे मुयस्सर थीं। वो खुश थी। फिर बच्चे स्कूल जाने लगे। वो उनका बहुत ख्याल रखती, उनकी हर ख्वाहिश पूरी करती। लेकिन कुछ लोगों की इस किस्मत में सुकून नहीं होता। वो दूसरों के लिए मेहनत करते हैं, उनका ख्याल रखने वाला भी कोई नहीं होता और ना ही उनका कोई एहसास करता है। माफिया के साथ भी यही हो रहा था। उसके बच्चे स्कूल में पढ़ रहे थे, फिर वो बड़े होने लगे। छोटी बेटी अभी 14 साल की थी कि वो घर से भाग गई। माफिया सोच भी नहीं सकती थी कि वो इतनी छोटी सी बच्ची ऐसी हरकत करेगी। वो खुद तो सारा दिन हॉस्पिटल में जॉब पे होती थी। उनकी शायद तरबियत सही नहीं हो पाई थी। वो उसके साथ क्या कर रहे थे। बेटी तो गई, उसने भी उसका पीछा नहीं किया। फिर बेटा भी किसी लड़की को भगा कर ले गया। पुलिस आई, उन सबको पकड़कर ले गई। माफिया के ताल्लुकात थे। वो जल्दी ही कुछ लोगों की मदद से इस मुसीबत से निकल आई। बड़ी बेटी की उसने शादी कर दी। जिब्रान अपनी खालाजाद के घर जाता था। एक दिन माफिया अस्पताल से वापस आई। जिब्रान और उसकी खालाजाद घर पे थे। उसकी चच्ची भी घर थी। माफिया के सब्र का पैमाना अब लबरेज हो गया था। अब वो थक चुकी थी। उसने दूसरे दिन अस्पताल में किसी को सारी बात बताई। वो भी उसकी तरह वहाँ जॉब करता था। माफिया रोए जा रही थी। उसका ब्लड प्रेशर हाई हुआ और वो बेहोश हो गई। वो ड्यूटी पर थी और सारा अस्पताल उसे जानता था। सब उसका ख्याल करते थे। उससे काफ़ी देर के बाद होश आया। अहमद उसके पास था। वो काफ़ी अरसे से उसे चाहता था। आज उसे सारी बात उसने खुद बताई तो उसे बहुत दुख हुआ। उसे जिब्रान पे गुस्सा आ रहा था कि इतनी अच्छी माफिया की आदतें भी अच्छी थी और वो इखलाकन भी अच्छी थी और कमा के भी दे रही थी। फिर भी जिब्रान ने उसके साथ ऐसा सलूक क्यों किया। सब उसका फायदा उठा रहे थे और उसे तकलीफ भी दे रहे थे। उसने माफिया से कहा, बस कर दो, दफा कर दो उस इंसान को। तुम खुद कमाती हो, फिर क्यों उसके हाथों जलील हो रही हो। उसे सब समझा रहे थे।
رات کو وہ گھر نہیں جانا چاہتی تھی۔ احمد نے کہا تم اپلیکیشن دو اور اپنے لیے سرکاری رہائش کا بندوبست کر لو، میں بھی مدد کروں گا۔ اس رات وہ گھر چلی گئی۔ وہ اپنا گھر سے کھانا کھاتی تھی، نہ کسی سے بات کرتی تھی۔ اس کا دل سب سے متنفر ہو چکا تھا۔ صبح اٹھی تو چچی نے کہا مافیا مجھے 5,000 روپے چاہیے۔ مافیا خاموش رہی، پھر بولنے لگی تو مافیا نے کہا آپ جبران کو بولیں، وہ بیٹا ہے آپ کا، میرے پاس ابھی نہیں ہے۔ وہ جھگڑا کرنے لگیں، اتنے میں جبران بھی آ گیا۔ اس نے کہا تمہاری زبان بہت چلنے لگی ہے، میری ماں کے ساتھ کیسے بات کر رہی ہو؟ مافیا نے بولا وہ پیسے پوچھ رہی ہیں اور میرے پاس نہیں ہیں، تم دو ان کو، ان کے بیٹے ہو، ان کی ضرورتیں پوری کرنا تمہارا فرض ہے۔ اس نے مافیا کو مارنا شروع کر دیا۔ سارا محلہ اکٹھا ہو گیا، مافیا کے ناک سے خون آ رہا تھا۔ پھر مافیا نے اسی حالت میں پولیس کو بلا لیا۔ پولیس جبران اور اس کی ماں کو پکڑ کر لے گئی۔ مافیا نے ان کے خلاف اپلیکیشن دے دی، پھر وہ ہسپتال میں اپنی ڈیوٹی پر چلی گئی۔ احمد نے اس کی حالت دیکھی تو پریشان ہو گیا۔ سب مافیا کے لیے دکھی تھے۔ احمد نے درخواست دے کر ایمرجنسی میں مافیا کے لیے کوارٹر لے لیا۔ وہ وہاں رہنے لگی، احمد اس کا خیال رکھتا۔ اس کے بعد مافیا گھر نہیں گئی، اس نے عدالت میں کیس کر کے طلاق لے لی۔ ادھر جبران اور اس کی ماں نے مافیا کے خلاف بہت باتیں کی، لیکن لوگ جانتے تھے سب کچھ۔ پھر مافیا نے احمد سے شادی کر لی۔ احمد نے مافیا کو دل سے قبول کیا تھا، وہ اس کا بہت خیال رکھتا تھا۔ لوگ بہت باتیں کر رہے تھے، وہ بچپن سے تکلیفیں دیکھتی آئی تھی، محنت کرتے کرتے وہ تھک گئی تھی۔ جن کے لیے کرتی رہی وہ بھی اس کا احساس نہیں کرتے تھے، وہ اب سکون چاہتی تھی۔ مافیا کی چچی نے اسے سارے علاقے میں بدنام کر رکھا تھا، لیکن مافیا کو کوئی پرواہ نہیں تھی، وہ سب کو بھول چکی تھی اور احمد کے ساتھ خوش تھی۔ احمد نے کبھی اس کو کوئی بات نہیں کی تھی، لیکن مافیا ڈرتی تھی کہ جن کے لیے اتنا کچھ کیا انہوں نے وفا نہیں کی، تو احمد کے لیے تو اس نے کچھ بھی نہیں کیا تھا، لیکن وہ اس کے ساتھ ابھی تک مخلص تھا۔ وہ جاب کر رہی تھی، اس نے احمد سے بھی کہا تھا کہ میں جاب نہیں چھوڑوں گی۔ احمد اس کی خوشی میں خوش تھا اور اس کا ہر طرح سے خیال رکھتا تھا۔ جیتے رہیے، خوش رہیے، ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔